जावेद हाशमी साहब, आप इलेक्शंस के बाद का सिनेरियो क्या देख रहे हैं? आगे कुछ यूं के हालात तो नहीं बन जाएंगे, क्योंकि इतनी ज़्यादा जो क्रेडिबिलिटी ख़राब हो चुकी है इलेक्शंस की ऑलरेडी। आपने तो बहुत सारे इलेक्शंस देखे हैं, इस तरह के इलेक्शंस देखे हैं पहले, और उसके बाद का आप क्या प्रेडिक्ट करते हैं, क्या मामला बनेगा? देखिए, ये जो इंतखाबात जो हैं, ये वाक़ईतन मैं संजीदगी से आपके कह रहा हूँ, जो मेरी ज़िंदगी के अंदर भी आए हैं, ये सबसे बड़ा मजाक ये इंतखाबात हैं। लेकिन अब जो कैंडिडेट हैं जो इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं, वो बेचारे रात दिन वोट भी मांग रहे हैं। वो अपने इस वक्त रिक्शों को भी उनकी बुकिंग भी कर रहे हैं, वो अखराजात भी कर रहे हैं, और उनको भी नहीं पता कि ये इलेक्शन कल होंगे नहीं होंगे। इससे की सूरत हालात मैंने कभी देखी नहीं है। और इसके बाद अगर ये कराते हैं तो उसे हासिल क्या करना चाहते हैं, मकसद क्या है, वो समझ से बाहर है। क्योंकि इस इंतखाबात के बाद तो मजीद एक पूरे मुल्क में क्या होगा, परेशानी होगी। उसमें से लीडरशिप वो अपनी मर्जी की बना रहे हैं, लिस्टें तैयार कर चुके हैं, रिजल्ट्स बना चुके हुए हैं, तो उसको इसमें से क्यों गुजारने की ज़रूरत महसूस कर रहे हैं? आपको सिर्फ दुनिया को कुछ बताने के लिए या एक जस्टिफिकेशन पैदा करने के लिए कि हम इंतखाबात करा रहे हैं? ये इंतखाब बाजवा साहब नहीं है इंतखाबात। मैं मुख्तसर यही बात कह रहा हूँ कि ये इंतखाबात नहीं है, लेकिन हमारी मजबूरी है। हम तो उसके मुताबिक चले हुए हैं कि अगर इससे जमहूरियत का रास्ता निकलता है तो शायद निकल जाए, लेकिन मुझे जमहूरियत का दरवाज़ा मजीद लंबे अरसे के लिए बंद होता नजर आता है। अच्छा, दैट्स वेरी डिस्टर्बिंग टू हेयर कि जमहूरियत का रास्ता इसके पास बंद होता नजर आता है। आपके ख्याल में हाशमी साहब, आप यू आर वन ऑफ द मोस्ट सीनियर पॉलिटिशियंस ऑफ पाकिस्तान टुडे, और आपने इस तरह के इंतखाबात नहीं देखे। हमारी जितना पॉलिटिकल हमने देखा है लैंडस्केप को, जब से देख रहे हैं या पढ़ रहे हैं, हमने भी नहीं देखे। लेकिन एक बात मुझे समझ नहीं आती, इस तरह के केओस का हिस्सा बनना या इस तरह के किसी मामले का हिस्सा बनना जिससे जमहूरियत डीरेल हो रही हो, नवाज शरीफ साहब ने उसका एक एक्टिव पार्ट बनना क्यों पसंद किया? उनकी ज़िंदगी की शायद ये आखिरी इनिंग्स होगी, अल्लाह ताला उनको लंबी उम्र दे, लेकिन मतलब अगर वो चौथी दफ़ा वज़ीर आज़म बनते हैं और फिर लाडले का लेबल लगवा लेना, अपनी तमाम सियासत जो वोट को इज्जत दो की थी उसको गारत कर देना, क्यों किया उन्होंने ऐसा? बाजवा साहब, अगर हम किसी को टारगेट करके डिबेट करेंगे उसका तो फायदा ही नहीं है। असल बात यह है कि कौन है जो इस इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले रहा। तहरीक इंसाफ भी ले रही है, मुस्लिम लीग भी ले रही है, पीपल्स पार्टी भी ले रही है, मौलाना फजल रहमान भी सारी पार्टियां ले रही हैं। अगर इसके लिए मैं तो ये कहता हूँ कि पहली बात ये थी कि वो जो जमहूरियत के अंदर यकीन रखते हैं, वो पहले तो ये तो कहते हैं, मियां नवाज शरीफ साहब कहते, जरदारी साहब, या उनका मुतालबा ये होता कि पहले इमरान खान को आज़ाद करें, उसकी पार्टी को आज़ाद करें, वरना तो ये इलेक्शन नहीं होंगे। इसलिए नहीं कि अब इसकी क्रेडिबिलिटी क्या होगी? वो एक 2, 4, 10 महीने हुकूमत चलेगी, उससे ज़्यादा चल ही नहीं सकती। तो उसका क्या कुछ उन्होंने सोचा हुआ है? किसने सोचा हुआ है? हमें उसका भी नहीं पता। इसमें आप सिर्फ मियां नवाज शरीफ बन जाएंगे लाडले, मैं वो बात है आपकी, मेरी समझ से तो बालत आपको वो लाडले नहीं लगते इस वक्त? सारे जो पॉलिटिकल फोर्सेस हैं उनको मिल के पहली बात कहेंगे कि जमहूरियत के लिए हमने एक पूरा इमरान खान को रिहा करेंगे तो फिर इलेक्शन होंगे। और लेकिन सर वो नहीं ना कहेंगे। अब देखें आप, ठीक है टारगेट करने वाली बात नहीं है, लेकिन उसमें सर सबसे बड़ा जो बेनिफिशियरी नजर आते हैं वो नवाज शरीफ साहब नजर आते हैं ना, तो फिर उनके बारे में सवाल तो किया जाएगा। किसको?
میں نے کہا سب سے بڑے جو بینیفیشری نظر آتے ہیں سب معاملے کے وہ نواز شریف صاحب ہیں، ان کی جماعت ہے، اور جو ان کے ساتھ دا ٹریٹمنٹ وچ ہیز بین میٹڈ ٹو ہم نگران حکومت کی طرف سے، وہ یہی دکھاتا ہے کہ وہ لاڈلے ہیں، اور وہ بلاول صاحب بھی کہہ رہے ہیں۔ میں بلکہ میں کئی دفعہ کہہ چکا ہوں کہ میرے نواز شریف کو وزیر اعظم نہیں بنائیں گے، بینیفیشری کوئی اور ہے۔ اچھا، یہ آپ باچو صاحب کہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں؟ بینیفیشری کوئی اور ہے اس میں۔ اب میں نواز شریف اگر نہیں بولا مجھے نہیں پتا، میں کسی کے دل کو نہیں جانتا، کسی کی نیت تو نہیں جانتا، لیکن یہ بھی افسوسناک بات ہے کہ وہ سب لوگ جو ہیں جس طرح کے انتخابات ہو رہے ہیں وہ اس سے مایوس ہو چکے ہیں، نواز شریف بھی مایوس ہو چکے ہیں۔ اچھا، پھر اس کا رزلٹ کیا ہوگا کہ وہ فائدہ کسی اور کے لیے ہو رہا ہے، پھر وہ الیکشن کیوں کرائے جائیں؟ نہیں تو پھر اس کا مطلب تو ہاشمی صاحب آپ کی بات سے بات میرے اوپر نہیں میں نے کہا آپ کی بات سے مجھے جو آپ کی بات سے سمجھ آیا وہ یہ کہ نواز شریف صاحب اگر بینیفیشری نہیں ہے، اور ان کو خود بھی پتا ہے کہ وہ بینیفیشری نہیں ہے، اور کوئی دوسری پولیٹیکل انٹیٹی بھی بینیفیشری نہیں ہے۔ بھائی میں تو ہمیشہ کہا، میں نے عمران خان سے کیا اختلاف کیا تھا کہ آپ یہ نواز شریف کو باہر رکھنا چاہتے ہیں، آپ ان کا کہا نہ مانیں، آپ اپنی سیاست کریں اور یہ انتخابات ہونے دیں، آپ کی پارٹی سب سے بڑی بن کے ابھرے گی۔ جو میں 5 سال پہلے عمران خان کو کہہ رہا تھا، 6-7 سال پہلے، پولیٹیکل ورکر ہوں، انالیسس کرتا ہوں، دیکھتا ہوں چیزوں کو۔ آج آپ کہیں کہ وہ اس کو کر رہے ہیں، عمران خان کو نکالنا چاہتے، عمران خان کو تو نکال دیا انہوں نے۔ کہاں ہے عمران خان؟ اس الیکشن کے اندر ایک پارٹی پوری لڑ رہی ہے، لیکن جب رزلٹ آئے گا تو تحریک انصاف کا ایک بندہ بھی جیت کے نہیں آئے گا۔ تو اچھا، پھر آپ کو سمجھ نہیں آ رہی کہ عمران خان کو نہیں ہے وہ اس انتخابات میں۔ ٹھیک ہو گیا، چلیں وہ آپ نے کہہ دیا، مان لیا ہم نے۔ سر دیکھیں اتنے جید سیاستدان پاکستان مسلم لیگ میں موجود ہیں، شکار ہو جائیں گی۔ آپ کے پرانے سر اتنے سینئر کولیگز، ان سب کو بھی تو نظر آ رہا ہوگا کہ 10-8 مہینے سے زیادہ اگلی اسمبلی شاید نہ چلے، بینیفیشری ہم نہیں ہوں گے، اس کے باوجود وہ they are not doing anything to prevent it، اس کو روکنے کے لیے کر کچھ نہیں رہے بلکہ حصہ بنے ہوئے ہیں اس کا۔ تو آپ کا تجزیہ شاید 100% صحیح ہوگا۔ میں کہتا ہوں بھئی یہ سارے، اگر فرض کریں تحریک انصاف بائیکاٹ کر دیتی تو پھر اس الیکشن کی حیثیت کیا ہوتی؟ کوئی بائیکاٹ نہیں کر رہا، سارے شامل ہو رہے ہیں۔ اس کو اس طریقے سے تجزیہ کر کے پھر اس کا حل نکالیں، ایک دوسرے کو گالیاں دے کے ہم کہیں کہ ہم نے اپنے مسائل کا حل لے لیا ہے۔ میں تو پولیٹیکل ورکر ہوں اور 60 سال کا پولیٹیکل ورکر ہوں، میں آپ کی بات سے ایگری نہیں کر سکتا۔ میں کہتا ہوں یہ ساری پولیٹیکل فورس جتنی بھی ہیں ہمارے ملک کی، سب نے غلطیاں کی ہیں، ان کو اس کا جائزہ لے کے بیٹھ کے پھر سے پاکستان کی جمہوریت کے لیے سرنڈر کر کے اپنی ایگوز کو، اپنی خواہشات کو پیچھے ہٹ کے۔ سر اب تحریک انصاف ایک دفعہ الیکشنز کا بائیکاٹ کر کے اس کا خمیازہ بھگت چکی ہے ایک دفعہ، اور اس کے علاوہ اس دفعہ معاملہ یہ ہے کہ نومینیشن پیپر چھینے جائیں، پارٹی ٹکٹ چھین لیے جائیں، لوگوں کو اغوا کر لیا جائے، اور اس کے بعد بلے کا نشان ہی لے لیا سپریم کورٹ نے۔ تو اس میں اس سب سینیریو کا مورد الزام ہم کیسے ٹھہرا سکتے ہیں بیچ میں تمام، اپارٹ فرام آل ادر پارٹی؟ جی تحریک انصاف بھی مورد الزام ٹھہرتی ہے اس میں۔ میں کہتا ہوں آپ مورد الزام ٹھہرا رہے ہیں، میں تو تحریک انصاف کو نہیں ٹھہراتا۔ اوکے، میں کہتا ہوں کہ اس کے اوپر تو بین لگ چکا ہے، اچھا، وہ انتخابات میں ہے نہیں۔ ہاشمی صاحب یہ بین ختم ہوتا نظر آتا ہے آپ کو کبھی مستقبل قریب میں؟ بھائی عوام نکلیں گے، یہ رستہ کوئی ہمیشہ اس ملک کی جمہوریت کی جنگیں لڑی ہیں ہم لوگوں نے۔ بالکل ٹھیک ہے۔